अस्सलाम वालेकुम दोस्तों अबू मोहम्मद हज्जाज बिन यूसुफ बिन हुक्म बिन अबू अकील सकफ़ी ताइफ में पैदा हुआ और वहीं उसकी परवरिश भी हुई। हज्जाज बिन यूसुफ ताइफ के मशहूर कबीला बनु सकीफ़ से ताल्लुक़ रखता था। इब्तदाई तालीम व तरबियत उसने अपने बाप से हासिल की, जो कि एक उस्ताद था। हज्जाज बचपन से ही अपने हमजमातों पर हुकूमत करने का आदी था। तालीम से फ़ारिग होकर उसने अपने बाप के साथ ही तदरीस का पेशा इख्तियार किया, लेकिन वो इस पेशे पर कतई मुतमईन न था। बिलाखिर वो ताइफ छोड़कर दमिश्क पहुंचा और किसी न किसी तरह अब्दुल मलिक बिन मरवान के वज़ीर के पास मुलाजमत हासिल करने में कामयाब हो गया। वज़ीर ने जल्द ही इसकी इंतज़ामी सलाहियतों को भांप लिया और इसे तरक्की देकर अपनी जागीर का मुंतज़िम मुकर्रर कर दिया। एक चीज़ जिसकी वज़ीर को हमेशा शिकायत रहती थी उसकी सख्त गिरी थी, लेकिन इस सख्त गिरी की वजह से वज़ीर की जागीर का इंतज़ाम बहुत बेहतर हो गया था। इत्तेफाक से अब्दुल मलिक को अपनी फ़ौज से सुस्ती और काहली की शिकायत पैदा हो गई और उसने एक मोहतसब मुकर्रर करने का फ़ैसला किया। वज़ीर ने हज्जाज का नाम पेश किया, लेकिन ये वजाहत कर दी कि आदमी सख्त गिर है, इसलिए वो इसके अफ़ाल के लिए जवाबदेह नहीं होगा। इस तरह हज्जाज अब्दुल मलिक की फ़ौज में शामिल हो गया। इस हैसियत से उसने अब्दुल मलिक की खूब खिदमत की और उमवी फ़ौज उससे दहशत खाने लगी। यहाँ तक कि खुद वज़ीर का दस्ता भी उसकी सख्त गिरी का शिकार हुआ, हालांकि वो खुद कई साल उन्हीं में शामिल रहा था। अब्दुल मलिक ने जब इराक़ पर हमला किया तो मुसअब बिन ज़ुबैर के ख़िलाफ़ उसके सख्त इक़दामात ने अब्दुल मलिक को कायल कर दिया कि हज्जाज उसके कहने पर कोई भी इक़दाम कर सकता है और उसके लिए अखलाकी व मजहबी हदूद अबूर करना कोई मुश्किल नहीं। हज़रत अब्दुल्ला बिन ज़ुबैर उस वक्त मक्का में पनाह गुज़ीन थे और अब्दुल मलिक को उनकी हुकूमत ख़त्म करने के लिए किसी ऐसे शख्स की तलाश थी जो अब्दुल्ला बिन ज़ुबैर का ख़ात्मा कर सके। चुनांचे हज्जाज को इस मुहिम का इंचार्ज बनाया गया। उसने मक्का की नाकाबंदी करके ग़िज़ाई बहरान पैदा किया और संगबारी की। जब शामी खाना काबा की हुर्मत जो अब्दुल्ला बिन ज़ुबैर रहमतुल्लाह अलैह की अखलाकी अपीलों की वजह से हिचकिचाते तो हज्जाज खुद संगबारी करता था। इस मुहिम में उसने इंतहाई सफाकी का मुजाहरा करके हज़रत अब्दुल्ला बिन ज़ुबैर को शहीद कर डाला और उनकी लाश को कई रोज़ तक फांसी पर लटकाए रखा। इसका नतीजा ये निकला कि उसे हज्जाज का गवर्नर कर दिया गया। हज्जाज बिन यूसुफ को गवर्नर हिजाज इसलिए बनाया गया था कि वो उमवी इक़्तिदार को इस मुक़द्दस सरज़मीन में मुस्तहकम कर डाले। चुनांचे कुछ देर तक मक्का में मुकीम रहा। उसने हर उस शख्स को कत्ल करवा डाला जिससे उमवी इक़्तिदार के ख़िलाफ़ ज़बान खोलने की तवक्को की जा सकती थी। उसके मुज़ालिम ने अवाम के हौसले पस्त कर दिया और वो उमवी ग़ुलामी पर रज़ामंद हो गए। मक्का के बाद मदीना की बारी आई। हज्जाज वहाँ पहुँचा तो सहाबाज़ादों और ताबईन की एक कसीर तादाद मौजूद थी। उसने अहले मदीना को जमा करके एक ज़ोरदार तकरीर की और उन्हें अब्दुल मलिक की बैत करने पर आमादा करना चाहा। ताहम अहले मदीना खामोश बैठे रहे और किसी ने मुखालफत भी ना की, लेकिन बैत भी किसी ने ना की। हज्जाज ने उन्हें 3 दिन की मोहलत देकर रुखसत कर दिया, लेकिन साथ ही कत्ल गारत का सिलसिला शुरू कर दिया। लोग उसके जुल्म सितम के वाक़यात सुन चुके थे और वाक़या हिरा उन्हें अभी भूला नहीं था, इसलिए उन्होंने अब्दुल मलिक की बैत कर ली। हज्जाज ने मुअज़्ज़िज़ीन की एक फ़हरिस्त तैयार कर डाली और इन सब को यके बाद दिगरे तलब करके बैत ली। जिसने उमवी हुकूमत पर तनकीद की उसकी गर्दन उड़ा दी। 2 माह तक इसकी बर्बरियत के भरपूर मुजाहरे होते रहे। बिलाखिर इस मुक़द्दस बस्ती के बाशिंदों से क़यामत टल गई और हज्जाज का तबादला इराक़ कर दिया गया। अब्दुल मलिक ने अहले खरासान और कूफा व बसरा की बागियाना रवैश को ख़त्म करने के लिए हज्जाज को गवर्नर मुकर्रर किया। उसने सिर्फ 12 आदमी साथ लिए और 1000 मील का फासला तय करके बिल्कुल गैर मुतवक्की तौर पर कूफा पहुँचा। कूफा में दाखिला के वक्त उसने नकाब पहन रखी थी ताकि लोग उसे पहचान ना सकें। उसके साथ ही अहले कूफा को पुकार कर मस्जिद में जमा होने का हुक्म दे रहे थे। हज्जाज बिन यूसुफ सकफ़ी मस्जिद पहुंचा तो लोग शरारत पर आमादा थे। कंकरियां हमरा लाए थे ताकि इनसे नए गवर्नर का इस्तकबाल कर सकें। उसने मिंबर पर चढ़कर नकाब उल्टी और तकरीर इस तरह शुरू की। लोगों सुनो और होश व आवाज़ दुरुस्त करके सुनो। तुम्हारी शोरश पसंदी और शरारतों से तंग आकर अमीरुल मोमिनीन ने इस बार अपने तरकश का सबसे सख्त तीर तुम पर चलाया है। तुम मुनाफिक, मुफसिद और बागी हो। तुम नित नई शरारतें करते और हर आने वाले हाकिम से बगावत करने के आदी हो। सीधे हो जाओ और अतात के लिए सर झुका दो, वरना तुम्हें ऐसा जलीलो ख्वार करूँगा कि तुम्हारी आइंदा नस्लें तुम पर लानत भेजा करेंगी।
میں دیکھ رہا ہوں کہ نظریں اٹھی ہوئی ہیں، گردنیں اونچی ہو رہی ہیں، سروں کی فصل پک چکی ہے اور کٹائی کا وقت آ گیا ہے۔ میری نظر وہ خون دیکھ رہی ہے جو پگڑیوں اور داڑھیوں کے درمیان بہہ رہا ہے۔ اس تقریر سے لوگ بری طرح مرعوب ہوئے۔ حجاج نے کوفہ کے لوگوں کو حکم دیا کہ جو لوگ معلب بن ابی صفرہ کی فوج سے بھاگ کر کوفہ آئے ہیں وہ فوراً واپس چلے جائیں، ورنہ انہیں قتل کر دیا جائے گا۔ اہل کوفہ اس حد تک فرما بردار ہو گئے تھے کہ انہوں نے اس حکم کی فوراً تعمیل کی۔ حجاج کوفہ سے بصرہ پہنچا اور وہاں کے لوگوں کو مرعوب کرنے کے لیے بھی ایک زبردست تقریر کی اور فوج کی تنخواہوں میں کمی کر ڈالی۔ عبداللہ بن جارود ایک سردار نے اس حکم کے خلاف اپیل کی تو اس نے اسے جھاڑ دیا۔ اس پر فوج میں بغاوت ہو گئی اور فوجیوں نے حجاج کے خیمے کو گھیر لیا، لیکن حجاج نے رشوت دے کر بہت سے لوگوں کو ساتھ ملا لیا اور اس طرح بغاوت ختم ہو گئی اور اس کے قائد قتل کر ڈالے گئے۔ اہل عراق اس بغاوت کی ناکامی سے بہت مرعوب ہوئے۔ حجاج نے مشہور صحابی حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شان میں بھی گستاخی کی اور ان کے لڑکے کو قتل کروا دیا۔ تاہم عبد الملک نے اس پر سخت گرفت کی اور حجاج کو ان سے معافی مانگنا پڑی۔ عراق پر کنٹرول کرنے کی وجہ سے عبد الملک نے حجاج کو پورے مشرقی مقبوضات کا گورنر بنا ڈالا۔ حجاج کا ایک اور ظلم نو مسلموں پر جزیہ کا نفاذ ہے۔ چونکہ لوگ تیزی سے مشرف با اسلام ہو رہے تھے، حجاج کو یہ خطرہ لاحق ہوا کہ اس طرح لوگ مسلمان ہوتے رہے تو حکومت کی آمدن کم ہو جائے گی۔ چنانچہ اس نے نو مسلموں پر جزیہ لگا دیا، جس سے مفتوحہ قوموں میں شدید رد عمل پیدا ہوا۔ حجاج نے اپنے اور حکومت کے مخالفین پہ بے جا ظلم ڈھائے۔ اس کی محبوب سزا مخالف کو برہنہ کر کے بغیر چھت کے قید خانوں میں رکھنا تھی، اور اس معاملے میں وہ مرد اور عورت کی تمیز بھی نہیں رکھتا تھا۔ مزید اذیت کے لیے وہ ایک ہی خاندان کے مرد و خواتین کو ایک ہی جگہ برہنہ قید رکھتا۔ ایک وقت میں اس کے برہنہ قیدیوں کی تعداد 50,000 پہنچ گئی، جن میں 30,000 خواتین تھیں۔ ان قیدیوں میں اکثریت حجاج و بنی امیہ کے سیاسی مخالفین کی تھی۔ علماء کرام فرماتے ہیں کہ اگر ظلم کی بات کی جائے تو آنکھوں کے سامنے حجاج بن یوسف کا نام زندہ ہو جاتا ہے۔ حضرت سعید بن جبیر جو کہ ایک تابعی بزرگ تھے، ایک دن منبر پر بیٹھے ہوئے یہ الفاظ ادا کیے کہ حجاج ایک ظالم شخص ہے۔ ادھر جب حجاج کو پتہ چلا کہ آپ میرے بارے میں ایسا گمان کرتے ہیں تو آپ کو دربار میں بلا لیا اور پوچھا، کیا تم نے میرے بارے میں ایسی باتیں بولی ہیں؟ تو آپ نے فرمایا، ہاں بالکل، تو ایک ظالم شخص ہے۔ یہ سن کر حجاج کا رنگ غصے سے سرخ ہو گیا اور آپ کے قتل کے احکامات جاری کر دیے۔ جب آپ کو قتل کے لیے دربار سے باہر لے کر جانے لگے تو آپ مسکرا دیے۔ حجاج کو ناگوار گزرا، اس نے پوچھا، کیوں مسکراتے ہو؟ تو آپ نے جواب دیا، تیری بے وقوفی پر اور جو اللہ تجھے ڈھیل دے رہا ہے اس پر مسکراتا ہوں۔ حجاج نے پھر حکم دیا کہ اسے میرے سامنے ذبح کر دو۔ جب خنجر گلے پر رکھا گیا تو آپ نے اپنا رخ قبلہ کی طرف کیا اور یہ جملہ فرمایا، اے اللہ، میرا چہرہ تیری طرف ہے، تیری رضا پر راضی ہوں۔ یہ حجاج نہ موت کا مالک ہے نہ زندگی کا۔ جب حجاج نے یہ سنا تو بولا، اس کا رخ قبلہ کی طرف سے پھیر دو۔ جب قبلہ سے رخ پھیرا تو آپ نے فرمایا، یا اللہ، رخ جدھر بھی ہو تو ہر جگہ موجود ہے، مشرق مغرب ہر طرف تیری حکمرانی ہے۔ میری دعا ہے کہ میرا قتل اس کا آخری ظلم ہو، میرے بعد اسے کسی پر مسلط نہ فرمانا۔ جب آپ کی زبان سے یہ جملہ ادا ہوا، اس کے ساتھ ہی آپ کو شہید کر دیا گیا اور اتنا خون نکلا کہ دربار تر ہو گیا۔ دوستو، حجاج بہت ظالم تھا۔ اس نے اپنی زندگی میں ایک خونخوار درندے کا روپ دھار رکھا تھا۔ ایک طرف موسیٰ بن نصیر اور محمد بن قاسم کفار کی گردنیں اڑا رہے تھے، اور دوسری طرف حجاج اللہ کے بندوں، اولیاء اور علماء کے خون سے ہولی کھیل رہا تھا۔ حجاج نے 1,20,000 انسانوں کو قتل کیا۔ اس کے جیل خانوں میں ایک ایک دن میں ہزاروں قیدی ایک وقت میں ہوتے۔ اس نے جو آخری قتل کیا وہ عظیم تابعی اور زاہد و پارسا انسان حضرت سعید بن جبیر کا قتل تھا۔ انہیں قتل کرنے کے بعد حجاج پر وحشت سوار ہو گئی تھی، وہ نفسیاتی مریض بن گیا تھا۔ حجاج جب بھی سوتا حضرت سعید بن جبیر اس کے خواب میں آ کر اس کا دامن پکڑ کر کہتے کہ اے دشمن خدا، تو نے مجھے کیوں قتل کیا؟ میں نے تیرا کیا بگاڑا تھا؟ اس کے ساتھ حجاج کو وہ بیماری لگ گئی جسے زمریری کہا جاتا ہے۔ اس میں سخت سردی کلیجے سے اٹھ کر سارے جسم پر چھا جاتی تھی اور وہ کانپتا تھا۔
आग से भरी अंगीठियाँ उसके पास लाई जाती थीं और इस कदर करीब रख दी जाती थीं कि उसकी खाल जल जाती थी, मगर उसे एहसास नहीं होता था। हकीमों को दिखाने पर उन्होंने बताया कि पेट में सरतान है। एक तबीब ने गोश्त का टुकड़ा लिया और इसे धागे के साथ बांध कर हजाज के हलक में उतार दिया। थोड़ी देर बाद धागे को खींचा तो इस गोश्त के टुकड़े के साथ बहुत अजीब नस्ल के कीड़े चिमटे हुए थे और इतनी बदबू थी जो दूर दूर तक फैल गई। दरबारी उठकर भाग गए, हकीम भी भागने लगा। हजाज बोला, तू किधर जाता है, इलाज कर। हकीम बोला, तेरी बीमारी ज़मीनी नहीं आसमानी है, अल्लाह से पनाह मांग। हजाज जब मादी तदबीरों से मायूस हो गया तो उसने हज़रत हसन बिन बसरी रहमतुल्लाह अलैह को बुलवाया और उनसे दुआ की दरख्वास्त की। वो हजाज की हालत देख कर रो पड़े और फरमाने लगे, मैंने तुझे मना किया था कि नेक बंदों के साथ छेड़छाड़ ना करना, उन पर जुल्म ना करना, मगर तू बाज ना आया। आज हजाज अबरत का सबब बना हुआ था। वो अंदर बाहर से जर रहा था। हज़रत अब्दुल्ला बिन जुबैर की वफ़ात के 40 दिन बाद ही हजाज की भी मौत हो गई थी। जब हजाज ने देखा कि बचने का कोई इम्कान नहीं तो करीबी अजीज़ों को बुलाया, जो बड़ी कराहत के साथ हजाज के पास आए। वो बोला, मैं मर जाऊँ तो जनाजा रात को पढ़ाना और सुबह हो तो मेरी कब्र का निशान भी मिटा देना, क्योंकि लोग मुझे मरने के बाद कब्र में भी नहीं छोड़ेंगे। अगले दिन हजाज का पेट फट गया और उसकी मौत वाक़या हो गई। दोस्तों, उम्मीद करता हूँ कि मेरी आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो इसको लाइक और शेयर कर दें। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन को भी क्लिक कर दें ताकि आपको मेरी आने वाली मज़ीद वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलते रहें। बहुत जल्द ही एक नई वीडियो के साथ मुलाकात होगी। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।